अस्सलाम वालेकुम। एक ऐसा मुल्क भी दुनिया में मौजूद है जहां पर सच और हक की बात करना जुर्म और उम्र कैद बन जाती है। क्या ये जमहूरियत है या अमरीयत का साया? आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की तारीख के एक ऐसे फैसले की जो न सिर्फ सहाफत की आज़ादी को दांव पर लगा रहा है बल्कि हर शहरी के इजहार राय के हक को चैलेंज कर रहा है। जो हक हमें आईन देता है वो हमसे छीने जा रहे हैं। कल इस्लामाबाद की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने 7 अपराध जिनमें सहाफ़ी, यूट्यूबर और साबिक फौजी अफसरान शामिल है, हुकूमत ने 7 अपराध को सजा सुनाई, जिसमें आदिल फारूक राजा, जो आप जानते हैं मशहूर यूट्यूबर और मेजर रहे हैं, हैदर रजा मेहदी एंकर पर्सन और रिटायर कैप्टन वजाहत, सैयद खान सहाफ़ी, साबिर शाकिर सहाफ़ी, मुईद पीरजादा तजियाकार, शाहीन साहबाई सहाफ़ी और सैयद अकबर हुसैन साबिक फौजी अफसर, इन सब को 2-2 बार उम्र कैद प्लस 35 साल की इजाफी कैद और 15 लाख रुपए तक जुर्माना आयद किया गया। और ये सब गायबाना मुकदमा था, यानी वो अदालत में हाजिर नहीं थे क्योंकि सब मुल्क से बाहर है। अब इन लोगों का गलती ये है कि ये इमरान खान को सपोर्ट करती है और वीडियो में इमरान खान की हिमायत करते हैं। अब दिलचस्प बात यह है कि ये ट्रायल गायबाना था, इंसदादी दहशतगर्दी कवानीन के तहत इजाजत है, लेकिन क्या ये इंसाफ है? क्या बगैर दिफा सुने सजा दी जा सकती है? अब बात करते हैं इसकी असल जड़ की। ये फैसला हुकूमत की जिम्मेदारी है और मैं सबूतों के साथ कह रहा हूँ कि ये सियासी इंतकाम है जो इजहार राय को दबाने के लिए किया जा रहा है। ये केस 2022 की अदम एतमाद की तहरीक के बाद से जारी सियासी बहरान का हिस्सा है। इमरान खान की हुकूमत गिरने के बाद पीटीआई पर दबाव बढ़ा, गिरफ्तारियां, मुकदमात और अब ये सजाएं। अल जजीरा की रिपोर्ट में कहा गया कि ये फैसला प्रो इमरान खान प्रोटेस्ट से जुड़ा है और ये सहाफियों को निशाना बना रहा है जो खान की हिमायत करते थे। राइटर की रिपोर्ट के बताती है कि ये सजाएं ऑनलाइन एक्टिविटी पर मबनी है जो इजहार राय की खिलाफ वर्जी है। हुकूमत ने इंसदादी दहशतगर्दी कवानीन को इस्तेमाल करके तनकीद को दहशतगर्दी बना दिया। ये तमाम बातें जाहिर करती है ये हुकूमत की तरफ से मीडिया को कंट्रोल करने की कोशिश है जो 2022 से जारी है। अगर हुकूमत शफाफ होती तो गायबाना ट्रायल क्यों? क्या ये इंसाफ है या मुखालिफिन को ताकत के जरिए चुप कराना? ये सबूत जाहिर करते हैं कि हुकूमत इस सूरत हाल की जिम्मेदार है क्योंकि ये कवानीन को गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। अब इस मुल्क में इजहार राय दहशतगर्दी बन चुकी है जबकि इजहार राय हमारे आईनी हक है। खैर, आपका क्या ख्याल है इस बारे में? आप कमेंट्स में जरूर बताएं। कल एक और अहम खबर सामने आया जिसमें वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के मुशीर बराए सियासी उमूर राना सनाउल्लाह एक टीवी से इंटरव्यू में कहा कि पाकिस्तान के सियासी बहरान को हल करने के लिए 5 बड़ी शख्सियत का उन्होंने नाम लिया कि इनको एक बेंच पर बैठना चाहिए, इनको आपस में सुलह करना चाहिए, जिसमें नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी, इमरान खान और आर्मी चीफ की तरफ इनडायरेक्टली उन्होंने इशारा किया। राना सनाउल्लाह ने कहा कि अगर ये लोग मिल बैठे तो मुल्क के देराना मसाइल जैसे सियासी इंतशार, मुआशी बहरान और इदारों के दरमियान तनाव हल हो सकते हैं, लेकिन शर्त यह है कि पीटीआई की तरफ से फौज और दीगर इदारों की क़ियादत पर किरदार कुशी और तनकीद बंद हो। उन्होंने ये भी कहा कि सोशल मीडिया पर चलने वाली इक़दामात को रोका जाए वरना एतमाद साजी मुमकिन नहीं। ये बयान ऐसे वक्त में आया जब पीटीआई ने एहतजाज की कॉल दी है। राना सनाउल्लाह ने इस हड़ताल को नाकाम करार दिया और कहा कि अगर पीटीआई इदारों की तौहीन बंद कर दे तो इमरान खान से मुलाकात का रास्ता निकल सकता है। ये तजवीज़ पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी की इत्तेहादी हुकूमत की तरफ से एक ओलिव ब्रांच यानी सुलह की पेशकश की तरह है। यहाँ पर एक बात काबिल गौर है कि राना सनाउल्लाह ने कहा कि अगर पीटीआई इदारों की तौहीन बंद कर दे तो इमरान खान से मुलाकात का रास्ता निकल सकता है। इसका मतलब ये है कि ये मौजूदा हुकूमत इमरान खान से मुलाकात नहीं करवाने दे रही है और इसमें ये हुकूमत ही मुलव्वस है। ये साफ साफ सियासी इंतकाम ले रहे हैं। पीटीआई ने उसे साफ साफ मुस्तरद कर दिया और साजिश करार दिया। पीटीआई का कहना है कि ये बयान सिर्फ हुकूमत को फायदा पहुंचाने की कोशिश है और वो अपने एहतजाज जारी रखेंगे। ये बयान सिर्फ एक शो लगता है क्योंकि हुकूमत ने पहले भी मुज़ाकरात की पेशकश की है लेकिन कोई अमली तौर पर कुछ भी नहीं किया।
یہ کیسے ممکن ہے کہ ملاقات کی شرط تنقید بند کرنا ہو جبکہ حکومت خود پی ٹی آئی پر تنقید کرتی رہتی ہے؟ یہ ایک طرفہ شرط ہے جو جمہوریت کے اصولوں کے خلاف ہے۔ پی ٹی آئی کے رہنماؤں کا کہنا ہے کہ یہ سازش ہے کیونکہ حکومت سیاسی انتقام لے رہی ہے اور 2025 میں پی ٹی آئی کے احتجاجیوں کو طاقت سے دبا دیا گیا۔ آرمی چیف کو اس ملاقات میں شامل کرنا فوج کو سیاست میں گھسیٹنا ہے جو آئین کے خلاف ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں فوج کا سیاسی کردار ہمیشہ تنازع کے باعث بنا ہے، جیسے مارشل لا کے ادوار آپ لوگوں نے دیکھا ہے۔ اگر حکومت واقعی جمہوریت چاہتی ہے تو فوج کو اس سے پہلے دور رکھے۔ پی ٹی آئی کا الزام یہ بھی ہے کہ یہ بیان فوج کی مدد سے پی ٹی آئی کو کمزور کرنے کی سازش ہے اور 2025 میں پی ٹی آئی کے خلاف آپریشن اس کی مثال ہے۔ اگر آپ دیکھیں حکومت آزادی اظہار رائے کو دبا رہی ہے۔ رانا ثناء اللہ کا کہنا ہے کہ تنقید بند ہو، یہ سوشل میڈیا پر کھلے عام پابندیوں کی طرف اشارہ ہے۔ 2025 میں کئی صحافیوں اور پی ٹی آئی سپورٹر پر کیسز بنے، جیسے کہ آپ لوگوں نے پہلے دیکھا، جو انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ یہ کیسے جمہوریت ہے جہاں تنقید کی شرط پر ہی بات چیت ہو؟ یہ بات پنجاب میں عوامی مسائل سے توجہ ہٹانا کی کوشش ہے۔ پنجاب میں دھند، ٹریفک مسائل اور ریڑھی بانوں کی احتجاج جیسے مسائل ہیں، لیکن حکومت سیاسی بیانات پر توجہ دے رہی بجائے کہ وہ اپنے مسائل پر توجہ دے۔ 2025 میں آپ لوگوں نے دیکھا کہ اسٹریٹ کرائم میں کتنا اضافہ ہوا، جو حکومت کی ناکامی ہے۔ اگر ملاقات کی بات سچی ہے تو کیوں نہیں پہلے عوامی مسائل حل کیے جاتے؟ اس بیان کو پی ٹی آئی نے سازش قرار دیا اور کہا کہ حکومت سیاسی انتقام چاہتی ہے اور یہ پی ٹی آئی کو تقسیم کرنے کے علاوہ اور کوئی کوشش نہیں ہے۔ پی ٹی آئی والوں نے اس کو صاف صاف مسترد کر دیا۔ رانا ثناء اللہ نے یہ بھی کہا کہ پی ٹی آئی والے تنقید نہیں کریں گے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو بھی کریں آپ کچھ نہیں بولیں گے، کیونکہ پی ٹی آئی نے تو ان کے سارے راز پاش کرتے آ رہے ہیں۔ اب ایک اور اہم خبر کی طرف آتے ہیں۔ ایران میں مہنگائی کے خلاف پرتشدد مظاہرے شروع ہو چکے ہیں کئی دنوں سے، جہاں بتایا گیا کہ ایران کے مختلف شہروں میں مظاہرین اور سیکیورٹی فورسز کے درمیان جھڑپوں میں 6 افراد تقریباً ابھی تک جاں بحق ہو چکے ہیں۔ یہ مظاہرے ایران کی معاشی بحران کی عکاسی کرتی ہے۔ ایران کی معیشت کئی سالوں سے شدید بحران کا شکار ہے، جو اس مظاہروں کی بنیادی وجہ ہے۔ 2018 میں امریکہ کی طرف سے ایران پر دوبارہ عائد کی گئی پابندیاں جو جوہری معاہدے سے نکلنے کے بعد لگی، اس نے ملک کے تیل کی برآمد کو شدید متاثر کیا۔ ایران کی کرنسی ریال کی قدر میں مسلسل کمی آئی ہے۔ 2025 کے آخر تک ایک ڈالر کی قیمت 1.38 ملین ریال تک پہنچ گئی ہے، جو ایک ریکارڈ کی کم ترین سطح پر پہنچ گئی ہے۔ مہنگائی کی شرح 40% سے زیادہ ہے، جو خوراک، ادویات اور بنیادی ضروریات کی قیمتوں میں اضافے کے باعث بنی۔ عوام کی آمدنی کم ہوئی، بے روزگاری بڑھی اور درمیانہ طبقہ غربت کی لکیر سے نیچے گر گیا۔ جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ ایران کی معیشت کا انحصار تیل پر ہے، جو جی ڈی پی کا 40% ہے، لیکن پابندیوں کی وجہ سے برآمدات 2018 کے مقابلے میں 80% کم ہو گئی۔ نتیجہ یہ ہے کہ غریب طبقہ، جو 60% آبادی ہے، اب بنیادی ضروریات کی چیزیں خریدنے سے قاصر ہے۔ حکومت کی طرف سے سبسڈی کم کرنے کی فیصلے نے آگ میں گھی کا کام کیا۔ یہ بحران صرف معاشی نہیں بلکہ سیاسی بھی ہے، کیونکہ عوام کہتا ہے کہ ان پالیسیوں کا ذمہ دار حکومت ہے۔ ٹرمپ نے کہا اگر ایرانیوں کو پرامن احتجاج کی اجازت نہیں دی گئی تو امریکہ اس کی سخت مخالفت کے لیے تیار ہے، اور امریکہ نے ایران پر مزید پابندیوں کا اشارہ دیا۔ یہ مظاہرہ ایران کی معیشت کو مزید نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ سرکاری میڈیا نے احتجاج کو بیرونی سازش قرار دیا، جہاں پاسدار انقلاب سے وابستہ ایجنسیوں نے خبردار کیا کہ یہ فتنہ ہے۔ سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کے مشیر علی لارجانی نے امریکہ مداخلت کو خطے میں افراتفری کا سبب قرار دیا۔ ایرانی حکام نے یہ بھی کہا کہ مداخلت کرنے والوں کا ہاتھ کاٹ دیا جائے گا۔ اگر احتجاج جاری رہے تو سیاسی تبدیلی ممکن ہے یا حکومت سخت کارروائی کر سکتی ہے۔ مذاکرات سے بحران حل ہو سکتا ہے، لیکن بیرونی دباؤ پیچیدگیاں بڑھا رہا ہے۔ خیر، دیکھتے ہیں کہ بنگلہ دیش اور نیپال کی کہانی دوبارہ ایران میں دہرائی جائے گی
یا ایران اس پر قابو پا لیتے ہیں